अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, क्या हाल है आप सबके। उम्मीद है कि आप ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे इंशाल्लाह। बच्चों, जब आपने ये रमज़ान का महीना शुरू किया था तो फुल एक्साइटमेंट होगी, पुख्ता इरादे होंगे कि हम इस रमज़ान में खूब रोज़े रखेंगे, नमाज़ें पढ़ेंगे, दुआएं मांगेंगे और हर वो काम करेंगे जिससे अल्लाह ताला खुश हो जाए। इसीलिए आपके इरादों को पक्का बनाने के लिए प्रोडक्टिव इवनिंग्स ने शुरू किया एक प्रोग्राम जिसका नाम तो आप जानते ही हैं, रमज़ान विद पीई जी, जिसमें आपने हर रोज सुनी एक प्रॉफिट की स्टोरी, उनकी खास दुआ और हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक सिंपल हदीस जिस पे आप आराम से आसानी के साथ अमल कर सके। अब जैसे जैसे दिन गुजरते जा रहे हैं, रमज़ान के रोज़े गुजरते जा रहे हैं और हम पहुंच रहे हैं अपने आखिरी स्टेशन की तरफ, बिल्कुल, जो है ईद उल फितर, जिसके और भी बहुत से नाम हैं, जैसे ईद उल फितर के अलावा मीठी ईद, छोटी ईद और ईदी वाली ईद, क्योंकि इसमें आपको ईदी भी तो मिलती है। तो बच्चों, आज हम देखेंगे कि ईद उल फितर गुजारने के लिए हम किन किन सुन्नतों पर अमल कर सकते हैं ताकि ईद का दिन एक जॉयफुल होने के साथ साथ हमारे लिए नेकी कमाने का भी बाइस बने। तो हम आज शुरू करते हैं अपनी ईद उल फितर की प्रेजेंटेशन। तो सबसे पहले आप में से कौन ये सोचेगा दिल में कि रमजान का गिफ्ट क्या होता है? जल्दी जल्दी सोच लें इससे पहले कि मैं ये राज खोलूं। जी, रमजान का गिफ्ट है ईद उल फितर, जो हर मुसलमान के लिए है जो भी इस रमजान में रोजे रखे नेक नियति के साथ। ये अल्लाह ताला की तरफ से मुसलमानों के लिए एक फेस्टिवल है जिसको पूरे तरीके से सुन्नत तरीके से मना सकते हैं। तो बच्चों, आप मुझे सोचें, आप सोचें कि रमजान खत्म होने की इत्तला और ईद आने की इत्तला हमें कैसे मिलती है? सबसे पहले जब भी 29th रोजा एंड होता है तो सबको उम्मीद होती है और सबकी दुआएं भी होती हैं कि अल्लाह ताला आज चांद नजर आ जाए, और सब छत पे या खुली जगहों पे जाते हैं कि किसी तरह हम ईद के लिए चांद देख लें। और जब चांद नजर आता है तो सब खुश हो जाते हैं। लेकिन इन खुशियों के साथ आपने एक चीज का ख्याल रखना है कि जैसे ही चांद नजर आए आपने मसनून दुआ पढ़नी है, जो कि ये है, अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल अमनी वल ईमान वस्सलामती वल इस्लाम वत तौफीकी लिमा तुहिब्बु व तर्दा रब्बुना व रब्बुकल्लाह। इस दुआ के साथ आप ईद की शुरुआत करेंगे और हमने ईद के दिन में इस दुआ मांगने के बाद क्या क्या सुन्नतें अमल करनी हैं वो हम आहिस्ता आहिस्ता देखते भी हैं और उनको एक तरह से अपने जहन में और दिल में तरोताज़ा भी करते हैं। तो सबसे पहले चांद देखने के बाद जब आपको पता चल जाए कि ईद की शुरुआत हो चुकी है तो आप अल्लाह का शुक्र करें और उसके बाद अल्लाह की तस्बीह बुलंद करें, अल्लाह की तारीफ करेंगे। कैसे? ये भी मसनून तरीका हमें हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से मिलता है। जैसे कि हम तकबीरात पढ़ेंगे जो कि ये हैं, अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। इस तस्बीह को याद करने के बहुत से तरीके हो सकते हैं, जैसे आप छोटे छोटे टुकड़ों में याद कर सकते हैं, या मेरे से पूछे तो मैंने तो इसको एक छोटी सी ट्यून की सूरत में याद किया था, जैसे अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द। ये ट्यून आपकी आसानी के लिए है ताकि जब भी कहीं भी आप कोई भी इसका लफ्ज सुने तो फौरन से आपको याद आ जाए कि आपने तकबीरात कैसे पढ़नी है। तो जनाब,
चांद रात गुजरने के बाद शुरू होता है ईद का दिन। एक्साइटमेंट तो जरूर होगी और नींद भी कम आई होगी। सारी मेहंदी लगा ली होगी लड़कियों ने, या फिर अपने कपड़े सब बच्चों ने अरेंज करके भी रख लिए होंगे ताकि सुबह कपड़े निकालने की कोई मुश्किल ही ना हो। तो बच्चों, सुबह उठ के सबसे पहले आप लोग शावर लेंगे, उसके बाद अपने बेस्ट क्लोथ्स पहनेंगे। लेकिन एक बात याद रखिएगा कि बेस्ट क्लोथ्स पहनने के लिए जरूरी नहीं है कि वो कपड़े नए ही हों। अच्छे और साफ सुथरे कपड़े भी बेस्ट क्लोथ्स में शामिल हैं। और लेने से पहले आप मिसवाक करना ना भूलिएगा। और जब साफ कपड़े पहने तो खुशबू जरूर लगाइएगा, क्योंकि ये भी सुन्नत का हिस्सा है। और अब आ जाते हैं एक बड़ी ही मजे की चीज की तरफ, क्योंकि सबने रमजान के रोजे रखे और आपको तो पता है सहरी से इफ्तार तक हम कुछ नहीं खाते। लेकिन ईद की सबसे सबसे मजे की बात यह है कि हम सुबह सुबह उठ के मजे का नाश्ता कर सकते हैं। और उससे अच्छा नाश्ता क्या होगा जो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया। ऐसा नाश्ता जो फुल ऑफ एनर्जी होगा, फुल ऑफ पावर बूस्टिंग होगा, यानी कि डेट्स, खजूरें। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऑड नंबर्स में खजूरें खाते थे नमाज पे जाने से पहले। जैसे कि हजरत अनस रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है, उन्होंने फरमाया, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद उल फितर के दिन जब तक चंद खजूरें शाम तनावल ना फरमा लेते, यानी खा ना लेते, नमाज के लिए ना जाते। और उन्हीं से रिवायत है, यानी हजरत अनस से ही रिवायत है कि आप ताक अदद में खजूरें खाते थे, यानी ऑड नंबर्स में खजूरें खाते थे। और ये बुखारी की हदीस है। उसके बाद आप चलेंगे नमाज के लिए ईदगाह की तरफ। बच्चों, ईद के लिए सब निकलेंगे, बड़े बूढ़े बच्चे, खवातीन मर्द, सब लोग, सारे फैमिली मेंबर्स पैदल सवार और गौल के गौल जामे मस्जिद या ऐसी जगह खुले मैदान में जाएंगे जहां पे ईद की नमाज का इंतजाम किया गया हो। लेकिन एक अहम बात यहाँ पे याद रखिएगा और अपने अम्मी अब्बू को भी जरूर याद करवाइएगा कि ईद की नमाज से पहले फितराना देना बहुत जरूरी है। अब फितराना क्या है? तो फितराना हर मुसलमान मर्द और औरत, बड़े बूढ़े और बच्चे पे अल्लाह ताला की तरफ से फर्ज किया गया है। अब आप पूछेंगे क्यों क्यों फर्ज किया गया है? ताकि बच्चों हमारे साथ ईद की खुशियों में वो लोग भी शरीक हो सके जो अफोर्ड नहीं करते, जो नए कपड़े अफोर्ड नहीं करते, या ईद के दिन अच्छा अच्छा खाना अफोर्ड नहीं करते। तो आपके शेयर करने से वो भी आपके साथ ईद की खुशियों में शामिल हो जाएंगे। अल्लाह ताला ने फितराना का एक खास अमाउंट भी बताई है। ज्यादा मुनासिब होता है कि आप अनाज की सूरत में दें, जैसे गंदुम है, जौ है। लेकिन इसके अलावा किसी भी और तरह से भी दिया जा सकता है, जैसे खजूरें भी दी जा सकती हैं, ड्राई फ्रूट्स भी दिए जा सकते हैं और पैसे भी दिए जा सकते हैं। क्योंकि हज़रत इब्ने अब्बास से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फितर को फ़र्ज करार दिया ताकि रोज़ेदार के लग़व और बेहुदा अक़वाल व अफ़ाल से पाकीज़गी हो जाए और मस्कीनों को खाना भी मिल जाए। और ये अबी दाऊद की रिवायत है। तो बच्चों, इसी हदीस से हमें पता चल गया कि सदका फितर हमने देना है ताकि अगर रमज़ान में रोज़ों के बीच में हमसे कोई सी भी गलती हो गई हो या गुनाह हो गया हो, तो अल्लाह ताला इस चैरिटी के बाइस हमें दरगुजर फरमाए। और एक और जगह भी हमें हदीस में ही रिवायत मिलती है कि इब्ने उमर, यानी हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के बेटे से रिवायत है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सदका फितर, जिसको आम जुबान में फितराना भी कहते हैं, सदका फितर गुलाम, आज़ाद, मर्द, औरत, छोटे बड़े हर मुसलमान पर एक सा खजूर एक सा फर्ज किया है। ठीक है, अमाउंट तो अल्लाह ताला ने बता दी। आपका काम है कि आपने अपने अम्मी अब्बू को ईद की नमाज से पहले याद कराना है कि अब्बू, आपने सदका फितर दे दिया, मम्मा जाने से पहले हम फितराना दे दें। ठीक है, तो ये जरूर याद रखिएगा। उसके बाद
ہم نماز پڑھیں گے، 2 رکعت نماز پڑھیں گے اور خطبہ آرام سے سنیں گے۔ اگر خطبہ سنتے ہوئے آپ تنگ بیٹھے ہوئے ہیں یا آپ کو کوئی کھجلی ہو رہی ہے یا آپ کے ذہن میں ادھر ادھر کے خیالات آ رہے ہیں، تو آپ کوشش کریں کہ خطبہ دینے والے کی آواز کی طرف توجہ دیں اور کوشش کریں سمجھنے کی ہر وہ بات جو وہ اپنے خطبے میں بیان کر رہے ہیں، اور خاموشی سے خطبہ سنیے گا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ کا بہن بھائی یا دوست آپ کے ساتھ ہیں تو ان کو پہلے سے یہ بتا دیجیے گا کہ میں خطبے کے بیچ میں کوئی بات نہیں کروں گا یا کروں گی، ٹھیک ہے؟ اور ان کو بھی کہے گا کہ خاموشی سے خطبہ سننا سنت ہے۔ تو جناب، آپ نے نماز پڑھ لی، اس کے بعد آپ واپس گھر آنے کی تیاری کریں گے، لیکن یہاں پہ آپ نے بات یاد رکھنی ہے کہ واپس آپ نے اس رستے سے نہیں آنا، کوشش کرنی ہے کہ واپس اس رستے سے نہ آئیں جس رستے سے آپ مسجد یا عیدگاہ کی طرف گئے تھے، کیونکہ یہاں پہ بھی ہمیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو فالو کرنا ہے۔ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا، رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب عید کا دن ہوتا تو رستہ تبدیل کرتے، یعنی ایک رستے سے جاتے اور واپسی کے وقت دوسرا رستہ اختیار کرتے، یعنی ایک رستے سے عیدگاہ گئے اور دوسرے رستے سے عیدگاہ سے واپس آئے۔ اس سے اللہ تعالیٰ آپ کے دونوں رستوں میں آپ کی نیکیاں لکھے گا انشاءاللہ۔ اور بچوں، ایک خاص بات کا خیال اس سال عید کی نماز کے لیے جاتے ہوئے آپ نے رکھنا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ کووڈ-19 کا دور ہے، بہت مشکل ٹائم ہے ہم سب پہ، تو آپ نے ہر ایس او پیز کا خیال رکھنا ہے عیدگاہ کی طرف جاتے ہوئے۔ نمبر 1، اپنا جائے نماز جو پریئر میٹ ہے وہ اپنے ساتھ رکھنا ہے۔ نمبر 2، ماسک پہن کے جانا ہے، اور اگر آپ کے گھر میں کسی نے ماسک نہیں پہنا تو اس کو یاد بھی کرانا ہے کہ پلیز اپنا ماسک پہن لیں، ٹھیک ہے؟ آرام سے اور نرمی کے ساتھ، ایسے کہ بدتمیزی نہ ہو، ٹھیک ہے؟ اور آپ کو پتا ہے کہ اس میں ایک آپ میجک ورڈ بھی یوز کر سکتے ہیں، پلیز ویئر یور ماسک، یا پلیز اپنا ماسک پہن لیں، ٹھیک ہے؟ اور آپ نے ایک اچھا ڈسٹنس رکھنا ہے ایک دوسرے کے بیچ میں نماز پڑھتے ہوئے، اور سینیٹائزر کا استعمال کرنا تو نہ بھولیے گا، ٹھیک ہے؟ اور ہم عید کے دن ایک دوسرے سے گلے ملتے ہیں، ایک دوسرے کو عید مبارک کہتے ہیں۔ یہاں پہ بھی ہمیں سنت کا طریقہ ملتا ہے کہ جب بھی آپ ایک دوسرے کو عید کی مبارک دینا چاہیں تو آپ کہیے گا تقبل اللہ منا و منکم، یا منی و منکم۔ پھر جناب آپ آگے گھر، اور اب تو ٹائم ہے ایک بہت ہی اچھی چیز کا جس کا ہر بچے کو انتظار ہوتا ہے، بلکہ آپ کو بتاؤں اس کا تو مجھے بھی انتظار ہوتا ہے۔ جی بالکل، ہم انتظار کرتے ہیں عیدی لینے کا، جو اس عید الفطر، میٹھی عید یا چھوٹی عید کا سب سے فن پارٹ ہے۔ تو ہم سب بچے بڑوں سے عیدی لیں گے اور اپنے چھوٹوں کو عیدی دیں گے بھی۔ تو اس میں ایک میں آپ کو مزے کی چیز سکھانا چاہتی ہوں۔ پیسے تو آپ کے پاس خوب جمع ہو جائیں گے، لیکن ان پیسوں کو رکھیں گے کہاں؟ تو ابھی میں آپ کو سکھاؤں گی ایک عیدی اینولپ بنانا، جس کو بنانا فن تو ہے ہی اور آسان بھی ہے۔ اس کے لیے آپ کو بہت چھوٹی سی چیزیں چاہیے جو آپ کو آسانی سے مل جائیں گی، جیسے A4 سائز کا پیپر کسی بھی کلر کا، ایک گلو سٹک یا لکوڈ گلو جو آپ کو آسانی سے اویلیبل ہے۔ اس کے علاوہ آپ پینز رکھیں اپنے پاس، ڈفرینٹ سٹکرز کے کٹ آؤٹس رکھیں، گلٹر شیٹس رکھیں، مارکرز، کلرز، جس چیز سے بھی آپ اپنے اینولپ کو ڈیکوریٹ کرنا چاہیں وہ اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ تو بچوں، میں ویڈیو شروع کرتی ہوں، آپ ساتھ ساتھ سیکھتے جائیں، اور میں ایکسپلین بھی کروں گی ساتھ میں تاکہ آپ کو سمجھنے میں آسانی ہو۔ تو آئیں مل کے دیکھتے ہیں اور مل کے سیکھتے ہیں اور مل کے بناتے ہیں۔ سب سے پہلے A4 پیپر سائز لے لیں، A4 سائز کا پیپر کسی بھی کلر میں، اسے ہاف میں فولڈ کریں اور اسٹرانگ کریز کریں۔ پھر جیسے ہم ایروپلین بناتے ہیں
اور سائڈز فولڈ کرتے ہیں، ویسے ہی A4 پیپر کے دونوں طرف کو آپ نے فولڈ کرنا ہے، جیسے ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہے۔ اب ایک ایج کو آپ نے دوسرے ایج سے جوڑنا ہے، ٹھیک ہے، بالکل اوور لیپنگ کی صورت میں۔ آپ نے ایک سائڈ پہ گلو لگانی ہے اچھے طریقے سے، اور دوسری سائڈ اٹھا کے اس کے اوپر لگانی ہے، اور اس کو ہارڈ پریس کرنا ہے تاکہ آپ کا انویلپ اسٹرانگلی بائنڈ ہو جائے اور کھلے بھی نہ، ٹھیک ہے، اور ساتھ میں جو کریز ڈلیں گی ان کو بھی آپ نے اسٹرانگ کرنا ہے۔ یہ بن گئی آپ کی انویلپ کی پاکٹ، ٹھیک ہے۔ اب آپ نے دوسری طرف گلو لگائی اور مڈل کا خیال رکھتے ہوئے، دیکھیں مڈل کا خیال رکھیں گے اور پھر گلو لگائیں گے، پھر گلو سے اچھی طرح ہارڈ پریس کریں گے، کریز کو بھی اور گلو والی جگہ کو بھی، بالکل ایسے۔ اب اوپر کیا ہم نے فولڈ کرنا ہے، فنگر گیپ ضرور رکھے گا تاکہ آپ کی سائڈز یہ بالکل بھی خالی نہ ہوں اور آپ کے پیسے گرے نہیں۔ جی جناب، تو آپ کا انویلپ ہو گیا ریڈی، بالکل ریڈی۔ اب اس کے اوپر سب سے پہلے آپ کے پاس جو کٹ آؤٹس ہیں اس سے آپ ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں کسی بھی طرح سے، جو کلر آپ کو پسند ہو اس طرح سے۔ اینڈ ڈونٹ forget ٹو رائٹ یور نیم، بھائی عیدی کے انویلپس مکس نہ ہو جائے نا، اس لیے۔ یہ ایک اور سیمپل ہے انویلپ کا، آپ واشی ٹیپس استعمال کر سکتے ہیں، اس کے اوپر کلر مارکرز یا پینسلز کے ساتھ یا کریونس کے ساتھ کچھ بھی اسکریبل کر سکتے ہیں، جیسے میں نے لکھا مائی عیدی، ٹھیک ہے، کوئی بھی کلر جو آپ کو پسند ہو، اور نام تو لکھنا مت بھولیے گا، ریزن تو میں نے آپ کو بتائی۔ تو جناب اگر آپ اس کی گلو والی جگہ کو اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں تو کچھ اور کٹ آؤٹس یا اسٹیکرز لگا دیں تاکہ آپ کا انویلپ اسٹرانگ ہو جائے اور پھٹے بھی نہیں، ٹھیک ہے۔ تو بچوں، یہ تو تھی چھوٹی چھوٹی یاد دہانی والی چیزیں جو ہم نے دیکھی، پڑھی اور میں نے آپ کو بتائی بھی تاکہ ہمارے دل میں یاد تازہ ہو جائے ان سب سنتوں کی جو ہم آسانی سے عمل کر سکتے ہیں، اور ہر موقع ایک نیکی کا موقع بنا سکتے ہیں، ایسی نیکی جس سے اللہ تعالیٰ خوش ہو جائے گا انشاءاللہ۔ تو بچوں ملتے ہیں پھر نیکسٹ پروگرام میں، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔ تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. تقبل الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم. صمنا أياما أحلى الأيام يا ربي أعدها كل الأعوام. صمنا أياما أحلى الأيام يا ربي أعدها كل الأعوام. يا ربي أعدها كل الأعوام.